नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 25वें पारे के रुबा सोम का तर्जुमा हाज़िर खिदमत है। और जब इब्राहीम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि जिन चीज़ों को तुम पूछते हो मैं उनसे बेदार हूँ, हाँ जिसने मुझको पैदा किया वही मुझको सीधे रास्ते पर ले चलेगा। और यही बात वो अपने बाद अपनी औलाद में छोड़ गए ताकि वो अल्लाह की तरफ रुजू रहें। वो बात यह कि मैं इन कुफार को और उनके बाप दादा को मालूमता देता रहा यहाँ तक कि उनके पास हक़ और साफ साफ बयान करने वाला पैगंबर आ पहुँचा। और जब उनके पास हक़ यानी कुरान आया तो कहने लगे ये तो जादू है और हम उसको नहीं मानते। और ये भी कहने लगे कि ये कुरान इन दोनों बस्तियों यानी ताइफ और यानी मक्के और ताइफ में से किसी बड़े आदमी पर क्यों नाज़िल न किया गया। कहा ये लोग तुम्हारे रब की रहमत को बांटते हैं, हमने इनमें इनकी मैशत को दुनिया की ज़िंदगी में तकसीम कर दिया है और एक दूसरे पर दर्जे बुलंद किए हैं ताकि एक दूसरे से खिदमत लें। और जो कोई ये जमा करते हैं तुम्हारे रब की रहमत इससे कहीं बेहतर है। और अगर ये ख्याल ना होता कि सब लोग एक ही जमात हो जाएंगे तो जो लोग अल्लाह से इनकार करते हैं हम उनके घरों की छतें चांदी की बना देते और सीढ़ियाँ भी जिन पर वो चढ़ते हैं और उनके घरों के दरवाजे भी और तख्त भी जिन पर तकिया लगाते हैं और ये सब चीज़ें सोने की भी बना देते। और ये सब दुनिया की ज़िंदगी का थोड़ा सा सामान है और आखिरत तुम्हारे रब के यहाँ परहेज़गारों के लिए है। और जो कोई रहमान की याद से आंखें बंद कर ले यानी तगाफल करे हम उस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं तो वो उसका साथी हो जाता है। और ये शैतान उनको रास्ते से रोकते रहते हैं और वो समझते हैं कि वो सीधे रास्ते पर हैं, यहाँ तक कि जब हमारे पास आएगा तो शैतान से कहेगा कि ऐ काश मुझ में और तुझ में मशरक़ व मगरब का फासला होता, तू बुरा साथी है। और जब तुम जुल्म करते रहे तो आज तुम्हें ये बात फ़ायदा नहीं दे सकती कि तुम सब अज़ाब में भी शरीक हो। तो क्या तुम बहरे को सुना सकते हो या अंधे को रास्ता दिखा सकते हो और जो खुली गुमराही में हो उसे राह रास्त पर ला सकते हो। फिर है पैगंबर, अगर हम तुमको वफात देकर उठा लें तो भी इन लोगों से तो हम इंतकाम लेकर रहेंगे या तुम्हारी ज़िंदगी ही में तुम्हें वो अज़ाब दिखा दें कि जिसका हमने इनसे वादा किया है, क्योंकि हम उन पर काबू रखते हैं। बस तुम्हारी तरफ जो वही की गई है उस पर मजबूती से जमे रहो, बेशक तुम सीधे रास्ते पर हो। और ये कुरान तुम्हारे लिए और तुम्हारी कौम के लिए नसीहत है और लोगों तुमसे ज़रूर अनकरीब पुरसश होगी। और ऐ नबी, जो अपने पैगंबर हमने तुमसे पहले भेजे हैं उनके अहवाल दरियाफ्त कर लो कि क्या हमने रहमान को सिवा और महबूब ठहराए थे कि उनकी इबादत की जाए। और हमने मूसा को अपनी निशानियां देकर फ़िरौन और उसके दरबारियों की तरफ भेजा तो उन्होंने कहा कि मैं रब की तरफ से परवरदिगार आलम का भेजा हुआ हूँ। फिर जब वो उनके पास निशानियाँ लेकर आए तो वो उन निशानियों पर हंसने लगे और जो निशानी हम उनको दिखाते वो पहले से बड़ी होती थी और हमने उनको अज़ाब में पकड़ लिया ताकि बाज आए। और कहने लगे कि ए जादूगर, इस ऐत के मुताबिक जो तेरे परवरदिगार ने तुझसे कर रखा है उससे दुआ करो, उससे दुआ कर, बेशक हम हदायत याब हों। सो जब हमने उनसे अज़ाब दूर कर दिया तो वह हद शिकनी करने लगे। और फ़िरौन ने अपनी कौम से पुकार कर कहा कि ए कौम, क्या मिस्र की हुकूमत मेरे हाथ में नहीं और ये नहरें जो मेरे महलों के नीचे बह रही हैं मेरी नहीं है, क्या तुम देखते नहीं? बेशक मैं इस शख्स से जो कुछ इज़्ज़त नहीं रखता और साफ गुफ्तगू भी नहीं कर सकता कहीं बेहतर हूँ। तो उस पर सोने के कंगन क्यों ना उतारे गए या ये होता कि फ़रिश्ते जमा होकर उसके साथ आते। गर्द उसने अपनी कौम को बेअक़ल कर दिया और उन लोगों ने उसकी बात मान ली, बेशक वो नाफरमान लोग थे। फिर जब उन्होंने हमको खफा किया तो हमने उनसे इंतकाम लिया और उन सब को डुबो कर छोड़ा। सो उनको गए गुजरे कर दिया और बाद में आने वालों के लिए अबरत बना दिया। और जब मरियम के बेटे ईसा का हाल बयान किया गया तो तुम्हारी कौम के लोग उससे चिल्ला उठे और कहने लगे कि भला हमारे मबूद अच्छे हैं या वो यानी ईसा। उन्होंने जो इन ईसा की मिसाल तुमसे बयान की है तो सिर्फ झगड़ने को, हकीकत ये है कि ये लोग हैं ही झगड़ालू। वो तो हमारे ऐसे बंदे थे जिस पर हमने फजल किया और बनी इसराइल के लिए उनको अपनी कुदरत का नमूना बना दिया। और अगर हम चाहते तो तुम में से फरिश्ते बना देते जो तुम्हारी जगह ज़मीन में रहते। और वो यानी ईसा की आमद की निशानी है। तो कह दो कि लोगों इसमें शक न करो और मेरे पीछे चलो, यही रास्ता है और कहीं शैतान तुमको इससे रोक ना दे, वो तो तुम्हारा इलानिया दुश्मन है। और जब ईसा निशानियाँ लेकर आए तो फरमाया मैं तुम्हारे पास दनाई की किताब लेकर आया हूँ, नीज़ इसलिए कि बाज़ बातें जिनमें तुम इख्तलाफ करते हो तुमको समझा दूँ। सो अल्लाह से डरो और मेरा कहा मानो। कुछ शक नहीं कि अल्लाह ही मेरा तुम्हारा रब है, बस उसी की इबादत करो, यही सीधा रास्ता है।
پھر کتنے فرقے ان میں سے الگ ہو گئے۔ سو جو لوگ ظالم ہیں ان کے لیے درد دینے والے دن کے عذاب سے خرابی ہے۔ یہ صرف اس بات کے منتظر ہیں کہ قیامت ان پر ناگہاں موجود ہو اور ان کو خبر تک نہ ہو۔ جو آپس میں دوست ہیں اس روز ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، مگر پرہیزگار کہ وہ باہم دوست ہی رہیں گے۔ میرے بندو، آج تمہیں نہ خوف ہے اور نہ تم غمناک ہوں گے۔ جو لوگ ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور فرما بردار بن گئے، ان سے کہا جائے گا کہ تم اور تمہاری بیویاں عزت و احترام کے ساتھ بہشت میں داخل ہو جاؤ۔ ان پر سونے کی تشتریوں اور پیالیوں کا دور چلے گا، اور وہاں جو جی چاہے اور جو آنکھوں کو اچھا لگے موجود ہوگا، اور اے اہل جنت، تم اس میں ہمیشہ رہو گے۔ اور یہ جنت جس کے تم مالک بنا دیے گئے ہو تمہارے اعمال کا صلہ ہے، جہاں تمہارے لیے بہت سے میوے ہیں جن کو تم کھاؤ گے۔ اور گناہ گار یعنی کفار ہمیشہ دوزخ کے عذاب میں رہیں گے، جو ان سے ہلکا نہ کیا جائے گا، اور وہ اس میں نا امید ہو کر پڑے رہیں گے۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہی اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے۔ اور وہ پکاریں گے کہ اے مالک، اے دوزخ کے نگران، تمہارا پروردگار ہمیں موت ہی دے دے۔ وہ کہے گا کہ تم ہمیشہ اسی حالت میں رہو گے۔ ہم تمہارے پاس حق لے کر پہنچے، لیکن تم میں سے اکثر حق سے ناخوش رہتے۔ کیا انہوں نے کوئی بات ٹھہرا رکھی ہے تو ہم بھی کچھ ٹھہرانے والے ہیں۔ کیا یہ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم ان کی پوشیدہ باتوں اور سرگوشیوں کو سنتے نہیں؟ کیوں نہیں، سب سنتے ہیں، اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ان کی سب باتیں لکھ لیتے ہیں۔ کہہ دو کہ اگر رحمان کے لیے اولاد ہو تو میں سب سے پہلے اس کی عبادت کرنے والا ہوں۔ یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں آسمانوں اور زمین کا، جو عرش کا بھی مالک ہے، اس سے پاک ہے، تو ان کو بک بک کرنے اور کھیلنے دو، یہاں تک کہ جس دن ان سے وعدہ کیا جاتا ہے اس کو دیکھ لیں۔ اور وہی آسمانوں میں بھی معبود ہے اور وہی زمین میں بھی معبود ہے، اور وہ حکمت والا ہے، علم والا ہے، اور وہ بہت بابرکت ہے، جس کے لیے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے سب کی حکومت ہے، اور اسی کو قیامت کا علم ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ اور جن کو یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ تو سفارش کا کچھ اختیار نہیں رکھتے۔ ہاں، جو علم و یقین کے ساتھ حق کی گواہی دیں وہ سفارش کر سکتے ہیں۔ اور اگر تم ان سے پوچھو کہ ان کو کس نے پیدا کیا ہے تو کہہ دیں گے کہ اللہ نے، تو پھر یہ کہاں بہکے پھرتے ہیں۔ اور بسا اوقات پیغمبر کہا کرتے ہیں کہ اے پروردگار، یہ ایسے لوگ ہیں کہ ایمان نہیں لاتے، تو اے پیغمبر ان سے منہ پھیر لو اور سلام کہہ دو، ان کو عنقریب انجام معلوم ہو جائے گا۔ دوستو، یہاں سے سورہ دخان شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حامیم، اس کتاب روشن کی قسم کہ ہم نے اس کو ایک مبارک رات میں نازل فرمایا، ہم تو خبردار کرنے والے ہیں۔ اسی رات میں تمام حکمت کے کام فیصل کیے جاتے ہیں، یعنی ہمارے ہاں سے حکم ہو کر بے شک ہم ہی فرشتوں کو بھیجتے ہیں۔ یہ تمہارے پروردگار کی رحمت ہے، وہی تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ آسمان اور زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے سب کا مالک، بشرطے کہ تم لوگ یقین کرنے والے ہو۔ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے، وہی تمہارا اور تمہارے ماں باپ دادوں کا پروردگار ہے۔ لیکن یہ لوگ شک میں پڑے کھیل رہے ہیں۔ تو اس دن کا انتظار کرو کہ آسمان سے صاف دھواں نکلے گا، جو لوگوں پر چھا جائے گا، یہ درد دینے والا عذاب ہے۔ اس وقت وہ کہیں گے کہ اے پروردگار، ہم سے اس عذاب کو دور کر، ہم ایمان لاتے ہیں۔ اور اس وقت ان کو نصیحت کہاں مفید ہوگی، جب کہ ان کے پاس پیغمبر آ چکے جو ہمارے احکام کھول کر بیان کر دیتے تھے۔ پھر انہوں نے ان سے منہ پھیر لیا اور کہنے لگے، یہ تو سکھایا پڑھایا ہوا ہے، دیوانہ ہے، ہم تو تھوڑے دنوں عذاب ٹال دیتے ہیں مگر تم پھر کفر کرنے لگتے ہو۔ جس دن ہم بڑی سخت گرفت کریں گے تو بے شک انتقام لے کر چھوڑیں گے۔ اور ان سے پہلے ہم نے قوم فرعون کی آزمائش کی، اور ان کے پاس ایک عالی قدر پیغمبر آئے جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ کے بندوں یعنی اسرائیل کو میرے حوالے کر دو، میں تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، اور اللہ کے سامنے سرکشی نہ کرو، میں تمہارے پاس کھلی دلیل لے کر آیا ہوں، اور اس بات سے کہ تم مجھے سنگسار کرو، میں اپنے اور تمہارے پروردگار کی پناہ لے چکا ہوں، اور اگر مجھ پر ایمان نہیں لاتے تو مجھ سے الگ ہو جاؤ۔ تب موسیٰ نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ یہ نافرمان لوگ ہیں۔ دوستو، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کی بھی اور ہم سب کی کرونا سے اور سب بیماریوں سے حفاظت کرے، آمین۔